हाय वीवर्स, दिस इज़ मी डॉक्टर बुलंद इकबाल। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। और नाजरीन, आज के जो वीलॉग है उसमें मुख्तलिफ मौज़ूआत पे गुफ्तगू करेंगे। सबसे अहम मसला जो है वो है आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म का आज बरतरफ और नाअहल हो जाना, जो कि आज़ाद कश्मीर के की जो आला अदलिया है उसकी जानिब से किया गया। हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर की जानिब से, उनके फुल बेंच जो फुल कोर्ट था उसकी जानिब से 2 दिन कबल जो तकरीर की गई थी आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से, उसके हवाले से समाअत हुई। और उसमें जो माफ़ी उन्होंने मांगी थी, गैर मशरूत माफ़ी, उसे कबूल नहीं किया गया और उसे मुस्तरद करते हुए उन्हें ना सिर्फ सज़ा सुनाई गई बल्कि उन्हें नाअहल भी कर दिया गया। सज़ा जो थी वो सिर्फ अदालत बर्खास्त होने तक थी, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को बरतरफ किया गया था और नाअहल करार दे दिया गया था जब उन्होंने ख़त नहीं लिखा था, और उस ख़त ना लिखने की पादाश में उनकी हुकूमत को जो है ना वो रुखसत कर दिया गया था। बिल्कुल उसी तरीके से अब आज़ाद कश्मीर में भी यही हुआ है। साथ साथ आज़ाद कश्मीर के सुप्रीम कोर्ट में भी समाअत जारी है इसी तौहीन अदालत केस की, और सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स बड़े सख्त आए हैं। उन्होंने कहा है कि जी ये यानी ये जो माफ़ी है इसको कबूल करना या मुस्तरद करना अदालत का इख्तियार है। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि हम 6 महीने तक जो है वो सज़ा भी सुना सकते हैं। 15 दिन का टाइम दिया गया है आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म को तहरीरी जवाब जमा कराने के लिए। दूसरी जानिब इमरान खान की जानिब से इस पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आज़ाद कश्मीर में, और अब उन्होंने पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया है नए वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब के लिए। लेकिन ये रद्द-ए-अमल ना आना, इस पर फवाद चौधरी का ट्वीट भी है कि चाहे वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर का हो या पाकिस्तान का, अदालती अहकामात को मानना चाहिए। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मिसाल बना के, एक नज़ीर बना के पाकिस्तान की हुकूमत के सामने पेश करना चाह रही है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, उनको भी ज़रा एहतियात से काम लेना चाहिए। जो हमारी आला तरीन अदलिया है, हमारी अदालत उस्मा है, वो कोई सू मोटो नोटिस भी ले सकती है या कोई एप्लीकेशन फ़ाइल कराई जा सकती है। जो कुछ पार्लियामेंट में हुआ, जिस तरीके से पार्लियामेंट में करारदादें पेश की गईं अदालती फ़ैसले के ख़िलाफ़, फिर हुकूमत का अदालती अहकामात के बावजूद इलेक्शन कमीशन को पैसे ना जमा कराना, ये तमाम वो चीज़ें हैं जो कि अब एक चार्जशीट बनती जा रही है। और ये चार्जशीट जो है ना, ये बना के रखी भी तो है, ये किसी वक्त भी एक्टिव हो सकती है। यानी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से किसी भी वक्त कोई भी एक्शन लिया जा सकता है। लेकिन तमाम चीज़ें बड़ी सोच समझ के की जा रही हैं, और ख़ास तौर पे आज जो एक मुलाकात हुई है जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से, तो ज़राए के मुताबिक, ये सोर्सेज हैं जो कह रही हैं कि ये मुलाकात हुई है रफ्तार से कुछ देर कबल ये मुलाकात हुई है, और इस मुलाकात में बड़े खुशगवार माहौल में बातचीत हुई है। यानी एक जो आम तासुर दिया जा रहा था कि शायद सुप्रीम कोर्ट के जजेस में आपस में डिवाइड है या कोई रिफ्ट है या इख्तलाफात हैं, लगता नहीं है कि कोई इख्तलाफात हैं। सब जजेस अपनी अपनी अपने अपने नज़रिए के तहत फ़ैसले दे रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में इस किस्म का कोई इख्तलाफ मौजूद नहीं है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने आज इस मुलाकात के बाद एक वज़ाहती बयान भी जारी किया, जो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर भी जारी किया गया, जिसमें उन्होंने कहा कि जो कन्वेंशन था आइन की गोल्डन जुबली का, 1973 के आइन की गोल्डन जुबली का जो एक कन्वेंशन या इजलास था, उसमें तमाम 15 जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन सबको बुलाया गया था। लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को ये नहीं पता था कि वहाँ पे सियासी तकारीर की जाएंगी, और वहाँ पे जिस किस्म की सियासी तकारीर की गई, पहले उन्होंने तकरीर करने से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने माजरत कर ली थी। लेकिन चूँकि ऐसी सियासी तकारीर थी, वहाँ अपनी वजाहत देना उनका ज़रूरी था, इसलिए उन्होंने बेहतर ये समझा कि वहाँ पे तकरीर करके, बात करके वजाहत भी दी जाए और ये बात क्लियर की जाए कि जो कुछ सियासी गुफ्तगू पार्लियामेंट के उस कन्वेंशन में की गई, उसका जो है वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का उससे कोई ताल्लुक़ नहीं था। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि मेरी नशिस्त मेरी अपनी मर्ज़ी से नहीं रखी गई थी, बल्कि एक बड़ी पर्सनालिटी, यानी एक सुप्रीम कोर्ट के चीफ, मतलब एक जस्टिस हैं जिनको कि मदऊ किया गया था, और जो सीट का इंतखाब था, नशिस्त का इंतखाब, वो मेज़बानों की जानिब से किया गया था। जहाँ उनसे तशरीफ़ रखने के लिए कहा गया, वो वहाँ बैठ गए। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि जी जिस किस्म की तकारीर की गई, उसके बाद उनका तकरीर करना या उनका वजाहत करना ज़रूरी था, जिसकी वजह से उन्होंने इस इजलास में बात की। लेकिन नाज़रीन, इस हवाले से जो है गुजरांवाला बार की जानिब से एक रेफरेंस भी दायर कर दिया गया है, जो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर किया गया है, जो कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़, उनके कंडक्ट के ख़िलाफ़ दिया गया। और उन्होंने कहा है कि जी एक बावक़ार या एक जो जज होता है, जो उसका एक वक़ार होता है, उसकी खिलाफ वर्जी की गई है। इसी तरह उन्होंने ये भी कहा है उस रेफरेंस में गुजरांवाला
بار نے کی جی اس میں جس طرح سے قاضی فائز عیسیٰ نے خطوط لکھے، میڈیا کو جاری کیے، تو اس سے عدالت کے وقار کو ٹھیس پہنچی ہے، اور اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو برطرف کرنے کی بات کی گئی ہے، اور یہ ریفرنس جمع کرایا گیا ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں۔ ناظرین دوسری جانب سپریم کورٹ میں یہ رپورٹ بھی جمع کرا دی گئی ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ حکومت نے پیسے نہیں جمع کرائے، 21 ارب روپے حکومت کو ریلیز کرنے تھے، اس میں سے 10 ارب جمع کرانے کے احکامات تھے سپریم کورٹ کی جانب سے، لیکن حکومت چونکہ فنڈز کی کمی ہے اس وجہ سے جمع نہیں کرا پائی ہے، جبکہ 75 ارب روپے جو ہیں وہ ترقیاتی کاموں کے لیے مختص کیے گئے ہیں۔ پاکستان میں ترقیاتی کاموں کی بہت ضرورت ہے، ترقیاتی کام زیادہ ضروری ہیں، الیکشن تو کبھی بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ترقیاتی کام چونکہ عوام کی بھلائی کے لیے، اس لیے کہا یہ جا رہا ہے کہ جی وہ 75 ارب روپے جو کہ احسن اقبال صاحب کی سربراہی میں جو کمیٹی بنی ہوئی ہے اس نے ریلیز کیے ہیں، لیکن 10 ارب جو حکومت کو الیکشن کمیشن کو دینے تھے پنجاب اسمبلی کے انتخابات کے لیے وہ نہیں دیے گئے ہیں۔ اب جبکہ یعنی الیکشن کمیشن کی جانب سے ایک باقاعدہ تحریری رپورٹ جمع کرا دی گئی ہے ایک صفحے پر مشتمل، تو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا اس پہ سپریم کورٹ کی جانب سے کوئی کارروائی کی جائے گی، کیا توہین عدالت کی جو کارروائی ہے وہ موجودہ حکومت کی کابینہ، پارلیمنٹیرینز، وزیر اعظم کے خلاف بھی کی جائے گی، یا اس کو اکثر نظر انداز کر دیا جائے گا، کوئی ایک اور ڈیٹ دے دی جائے گی کہ چلیں ابھی نہیں جمع ہوئے تو ایک ہفتے کے بعد جمع کرا دیں۔ ساتھ ساتھ سیکیورٹی اہلکاروں کی اگر بات کی جائے تو 75,000 سیکیورٹی اہلکار جو ہیں وہ فراہم کرنے کی بات کی گئی ہے، جبکہ 3 لاکھ سیکیورٹی اہلکاروں کی کمی کا بھی اس رپورٹ میں جو ہے نا وہ جمع کرایا گیا ہے، یعنی 3 لاکھ سیکیورٹی اہلکاروں کی ضرورت ہے، جو ان کی کمی جو ہے نا وہ پیش آئے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر 3 لاکھ سیکیورٹی اہلکار الیکشنز کے لیے چاہیے ہوں گے صرف پنجاب اسمبلی کے، تو پھر تو ناظرین پورے پاکستان میں جب الیکشنز ہوں گے اور اس میں سیکیورٹی اہلکاروں کی ضرورت پڑے گی تو پھر کیا ہماری پوری افواج پاکستان جو ہے وہ الیکشن کے لیے تعینات ہو جائے گی؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کیا واقعی اتنے سیکیورٹی اہلکاروں کی ضرورت ہوتی ہے الیکشن کرانے کے لیے؟ کیا اس پورے الیکشن کو جو ہے وہ سیکیورٹی اہلکاروں کی سربراہی میں یا ان کی سپرویژن میں کرانا ہے، یا پھر الیکشن کمیشن کا بھی کام بنتا ہے کہ ان کے اپنے پریزائڈنگ آفیسرز اور لوگ ہوتے ہیں جو کہ یا ججز ہوتے ہیں جو ان تمام چیزوں کی نگرانی کرتے ہیں؟ تو کیا یہ اب فوج کی نگرانی میں ہونے ہیں الیکشن، یا سیکیورٹی اہلکاروں کی نگرانی میں ہونے ہیں؟ یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ وہ اس کو مینیج کرے، اور جہاں جہاں حالات خراب ہیں صرف وہاں پہ سیکیورٹی اہلکاروں کو تعینات کیا جا سکتا ہے۔ یہ بھی دیکھنا ہوگا نا کہ کیا الیکشن کمیشن ایگزیجریٹڈ باتیں کر رہا ہے، یعنی الیکشن کے اخراجات کی بات کی جائے، سیکیورٹی اہلکاروں کی بات کی جائے، اتنے سیکیورٹی اہلکار تو میری یہ ذاتی رائے ہے کہ وہ تو پورے پاکستان میں اگر الیکشن ہو تو 8-9 لاکھ سیکیورٹی اہلکار کس طریقے سے فراہم کیے جائیں گے پورے پاکستان میں؟ ناظرین یہ بھی ایک بہت بڑا سوالی نشان ہے کہ اس پہ اب سپریم کورٹ کی جانب سے کیا ایکشن لیا جائے گا۔ دوسری جانب عمران خان کے خلاف جو توشہ خانہ کیس ہے اس میں جلد سماعت کی استدعا جو ہے مسترد کر دی گئی ہے، اور ابھی تو یہ بات بھی ہونی ہے کہ جی کیا یہ کیس قابل سماعت ہے بھی یا نہیں ہے۔ دوسری جانب مریم نواز صاحبہ کا جو انٹرویو ہوا تھا منصور علی خان نے لیا تھا، اس کی کچھ کلپس لیک ہوئے، وائرل ہوئے، اس میں جو باتیں سامنے آئی ہیں تو ان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جی نواز شریف صاحب نے 2008 میں ایک گاڑی کلیئر کرائی تھی جو کہ الاؤڈ نہیں تھی، لیکن یہ گاڑی کلیئر ہوئی اور یہ گاڑی زیر استعمال بھی ہے۔ ساتھ ساتھ جو باتیں اس انٹرویو کی جو نشر نہیں ہوئی تھیں وہ لیک ہوئیں۔ یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ لیک کرنے والے کون ہیں جنہوں نے وہ تمام باتیں اس وقت تو نہیں چلائی گئیں لیکن بعد میں وہ تمام باتیں لیک کر دی گئیں، اور یہ مریم نواز کی کریڈیبلٹی پہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ وہ جو باتیں توشہ خانہ کے حوالے سے کر رہی تھیں عمران خان کے لیے، تو لیکن جو ایک کار جو کہ نواز شریف صاحب نے لی تو پھر اس کا کیا جواب؟ وہ کہتی نہیں جی وہ عمران خان نے گھڑی چوری کی، جبکہ نواز شریف صاحب نے گاڑی کلیئر کرائی اور وہ گاڑی جو ہے نا پیمنٹ کر کے لی گئی۔ تو ناظرین اگر گھڑی جو ہے وہ چوری کی گئی ہے، گھڑی کی بھی تو پیمنٹ کی گئی ہے، جبکہ گھڑی تو الاؤڈ تھی، گاڑیاں تو الاؤڈ ہیں ہی نہیں کہ آپ توشہ خانہ سے گاڑیاں جو ہے نا لے سکیں، لیکن کئی وزرائے اعظم نے یہ گاڑیاں لیں، اور اب جبکہ 1947 سے لے کے 2001 تک کا ریکارڈ مانگ لیا گیا ہے ہائی کورٹ کی جانب سے، تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جب تمام چیزیں ڈی کلاسیفائی ہوں گی تو اس کے کیا کانسیکوینسز نکلتے ہیں۔ کیا عمران خان کا توشہ خانہ کیس بن جائے گا؟ کیا دوسرے لوگوں پر بھی اسی قسم کے کیسز بن سکتے ہیں؟ تو یہ تمام چیزیں جو ہے نا چارج شیٹس بہت ساری جمع ہوتی جا رہی ہیں، اور لگ ایسا رہا ہے کہ کسی وقت بھی فائر بھی ہو سکتی ہیں۔ تو بہرحال ناظرین اب مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، میرے چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا،
بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کیجیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.